बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे में। आज के दिन में हमने आपको बताया कि फैमिली कोर्ट ने दोबारा वालिदैन को मिलने के लिए इजाजत दी है। 2 दफा महीने के अंदर उन्होंने मिलने के लिए स्केड्यूल बनाया है कि वालिदैन की मुलाकात जो है 1 और 16 तारीख को महीने में 2 दफा होगी। उसके अलावा कल के दिन में मैंने आपको बताया था कि 1 नवंबर को जस्टिस सलाउद्दीन पावर साहब के पास 27 नंबर सीरियल नंबर पर 27 नंबर पर यह केस लगा हुआ है, जिसके अंदर एक दरखास्त थी। 482 दरखास्त का नंबर था। 2022 की यह दरखास्त थी, जिसके अंदर जहीर ने बच्ची के MLO का जो ऑर्डर हुआ था जज इलियास मेमन साहब की तरफ से, उसको चैलेंज किया था और उसके अंदर स्टे हुआ था। कल उसकी प्रोसीडिंग है और ये वो दरखास्त है जिसके अंदर जो जस्टिस सलाउद्दीन पावर साहब है उन्होंने वालिदैन को मुलाकात की इजाजत दी थी और उसके साथ साथ वालिदैन के जो बच्ची है मगविया है उसका माहिर नफ्सियात से मुआयना करवाने के लिए और तमाम चीजों के लिए ये कहा था कि बच्ची का प्रॉपर मुआयना करवाने के बाद हमें रिपोर्ट पेश की जाए। 12 अक्टूबर को उन्होंने ये फैसला जारी किया था कि बच्ची की वालिदैन से 5 घंटे के लिए मुलाकात करवाई जाएगी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज एक फैमिली जज साहबा को नॉमिनेट करेगा और फैमिली जज साहबा की यह ड्यूटी होगी कि वो सुपरवाइज करेंगी इस मीटिंग को और उसके बाद एक रिपोर्ट पेश करेंगे मेरे सामने। उसके अलावा चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर की तरफ से भी एक रिपोर्ट जमा करवाई जाएगी जिन लोगों की मौजूदगी में ये मीटिंग होगी। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब ने एक खातून जज साहबा मिस सना अब्बास दश्ती जो सिविल जज हैं 22 नंबर की फैमिली सिविल जज जुडिशियल मैजिस्ट्रेट हैं कराची ईस्ट की, उनकी ये ड्यूटी लगाई थी कि वो जाकर इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करवाएं, इसको सुपरवाइज करें और उसके बाद एक रिपोर्ट जमा करवाएं। जिसके बाद उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की और वो रिपोर्ट उन्होंने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज को पेश की और वो रिपोर्ट कल के दिन में कोर्ट में पढ़ के सुनाई जाएगी। लेकिन चूंकि वो आज ही सिंध हाई कोर्ट की फाइल के ऊपर आ चुकी है तो हम उसको आपको पहले बता रहे हैं कि उस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने क्या लिखा है। उस रिपोर्ट को मैं पढ़ के आपको सुनाऊंगा। उसके बाद आपके लिए आसानी के लिए आप लोग तो पढ़ने के बाद ही समझ जाएंगे, लेकिन वो जो लोग जिन्होंने तय किया हुआ है, जिन घटिया लोगों ने ये डिसाइड किया हुआ है कि हमने सच के ऊपर नहीं चलना, हमने सच नहीं मानना, झूठ को लेके चलना है, तो उन लोगों के लिए हम उसका आसान अल्फाज में तर्जुमा कर देंगे क्योंकि ये रिपोर्ट इंग्लिश में है तो उनको समझ नहीं आएगी। ये रिपोर्ट जमा करवाई जा रही है जी हाई कोर्ट के अंदर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब के थ्रू। उन खातून जज साहबा जो सना दश्ती हैं उनकी तरफ से ये रिपोर्ट है। वो कहती हैं कि इन कंप्लायंस ऑफ डायरेक्शंस इन ऑर्डर डेटेड 12/10/2022 पास बाय ऑनरेबल हाई कोर्ट इन क्रिमिनल मिसलेनियस एप्लीकेशन नंबर 482/2022 communicated to this court by the order of Honorable District and Session Judge Karachi East, the undersigned arrived at Child Protection Unit to supervise the meeting between Dua Zahra and her parents as well as sisters. बच्ची की कमसन मगविया के वालिदैन और उसकी छोटी बहनों से मुलाकात के लिए जो सिंध हाई कोर्ट ने हुक्मनामा जारी किया था, उस हुक्मनामे की बाबत मुझे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब ने हुक्म दिया था, मेरी अदालत को कहा था कि मैं सुपरवाइज करूं, तो मैं आ गई हूं सुपरवाइज करने और वहां पर जाकर मैंने क्या किया वो सारी चीजें आगे तफसील बता रही हैं। Prior to the meeting, undersigned met with Dua Zahra to make sure she was comfortable and not under any stress. After learning about meeting which was scheduled on the directives of Honorable High Court, Dua Zahra consented to have meeting with her parents and sisters. जब ये सारी चीजें मैं लेकर वहां पर गई तो मीटिंग से पहले मैं कमसन मगविया को मिली। कमसन मगविया को मिलकर मैंने बताया कि सिंध हाई कोर्ट ने एक हुक्मनामा जारी किया है जिसके अंदर वो कहते हैं आपकी और वालिदैन से मुलाकात करवाई जाए। आपकी क्या राय है? क्या आप अपने वालिदैन से मिलना चाहती हैं? क्या आप अपनी छोटी बहनों से मिलना चाहती हैं? जिस पर उन्होंने कहा कि दुआ ज़ारा ने कंसेंट दी, उन्होंने अपनी मर्जी जाहिर की कि जी बिल्कुल मैं मिलना चाहती हूं, मुझे फौरी मेरे माँ बाप से मेरी बहनों से मिलवाया जाए। जिसके बाद उन्होंने कहा कि हमने इसके ऊपर मीटिंग करवा दी। देयर आफ्टर इन प्रेजेंस ऑफ अंडरसाइंड, मेरी मौजूदगी में, एंड राहिला नाज द इंचार्ज ऑफ चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट CPU, हर पेरेंट्स नेमली मेहदी काजमी फादर, साइमा काजमी मदर एंड सिस्टर्स नेमली जो छोटी बच्चियां हैं उनके नाम हैं, वर समन टू मीट विद दुआ ज़हरा। द मीटिंग स्टार्टेड फ्रॉम 12 noon sharp and ended at 5 PM as per prescribed schedule of meeting of Honorable High Court. The meeting was conducted in good atmosphere between Dua Zahra, her parents and sisters. During meeting there was no access of any person or public. Thereafter parents of Dua Zahra left the premises of Child Protection Unit in presence of undersigned. खातून जज साहबा ये कहती हैं कि जब बच्ची ने मुलाकात के लिए अपनी रजामंदी का इजहार किया तो मैंने माँ बाप को और उनकी बच्ची की जो छोटी बहनें हैं, छोटी मेहदी काजमी, साइमा काजमी और जो 2 बच्चियां हैं छोटी, इनको दुआ ज़ारा से मिलवाया। मीटिंग पूरे 12 बजे शुरू हुई जिस तरह सिंध हाईकोर्ट का हुक्म था और पूरे 12 बजे से लेकर पूरे 5 बजे तक ये शाम तक मीटिंग चली। 5 घंटे के अंदर
ایٹماسفیئر بہت اچھا رہا. ماں باپ اور بچی نے آپس میں گپ شپ کی, اپنی دل کی باتیں کی, مکمل طور پر ایک دوسرے کے ساتھ وہ لوگ گپ شپ کرتے رہے. ان کی ملاقات اچھے ماحول میں ہوئی, کسی قسم کی کوئی بدامنی نہیں ہوئی اور کسی قسم کی کوئی بحث مباحثہ نہیں ہوا. ماں باپ نے بالکل پیار اور شفقت سے بچی کے ساتھ ملاقات کی اور اس کے بعد جب ٹائم پورا ہو گیا تو ماں باپ وہاں سے چلے گئے. اب یہ رپورٹ ہے جو اس دن جج صاحبہ موجود تھیں, ان کی رپورٹ آ چکی ہے. ہمارے نفسیات کی بھی رپورٹ آ چکی ہے, لیکن وہ رپورٹ بہتر ہے کہ اس کو کل ہی پڑھا جائے. لیکن میں اس کے لیے بڑا پازیٹیو ہوں, کیونکہ مجھے جو آپ کا اور ہمارے جذبات ہیں, جو آپ اور ہم سوچتے ہیں, جو ہم دل سے سوچتے ہیں کہ بچی یقینی طور پر کسی ٹراما میں رہی ہے, بچی نے بہت مشکل ٹائم گزارا ہے اور ان لوگوں نے بچی کو ٹریپ کیا ہوا تھا, تو بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ اس رپورٹ کے اندر بھی اس طرح کی چیزیں ہوں گی جو ہماری سوچ ہے, جس سوچ کی بنیاد پر ہم اس مقدمے کو سپورٹ کر رہے ہیں. مہدی کاظمی کو, سائمہ کاظمی کو, خاندان کے لوگوں کو, جو لوگ جن کی بچی اغوا ہوئی تھی, ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, ملزمان کو نہیں سپورٹ کر رہے. تو اس طرح کی رپورٹ ہی ایکسپیکٹڈ ہے, ہم پازیٹیو ہیں اس رپورٹ کے لیے بھی. لیکن اس رپورٹ کے متعلق بہت پروپیگنڈا کیا گیا. یہ وہ رپورٹ ہے جس کے بارے میں آپ لوگوں کو یاد ہوگا, بار بار کراچی سے لاہور تک, کراچی کا ایک گھٹیا بندہ اور لاہور کے لوگ, یہ لوگ مل کر یہ بات کرتے تھے, بار بار دعوے کرتے تھے, جھوٹی قسمیں کھا کر کہتے تھے کہ ماں باپ بچی سے ملنے کی کوشش تو کریں, ماں باپ بچی سے ملیں, ہمیں پورا یقین ہے, ہم گارنٹی سے کہتے ہیں کہ بچی ماں باپ سے ملنے سے انکار کر دے گی. تو آج یہ رپورٹ جس کے اندر جج صاحبہ نے پہلے جا کر بچی سے کنفرم کیا کہ آپ اپنے ماں باپ سے ملنا چاہتی ہیں, اپنی بہنوں سے ملنا چاہتی ہیں, اور اس کے بعد انہوں نے ماں باپ اور بچی کی ملاقات کروائی. اگر بچی اسی وقت انکار کر دیتی تو یہ ملاقات کبھی بھی ممکن نہیں تھی, کیونکہ اس کے لیے جج صاحبہ کی ڈیوٹی اسی لیے لگائی گئی تھی کہ وہ سپرویژن کریں اور دیکھیں کہ کیا معاملات ان کے آپس میں ہو رہے ہیں, بچی کی والدین کی طرف کس طرح کی اٹیچمنٹ ہے, بچی والدین کے خلاف ہے یا بچی والدین کے ساتھ ملنا چاہتی ہے. تو اس رپورٹ نے یہ ثابت کیا کہ بچی اپنے ماں باپ کو ملنا چاہتی تھی, بچی اپنے ماں باپ کے انتظار میں تھی, اور وہ ان کی ملاقات جسٹس صلاح الدین پاور صاحب کے فیصلے کی روشنی میں ہوئی. جسٹس صلاح الدین پاور صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے 6 ماہ بعد ماں باپ کو بڑی تکلیفیں کاٹنے کے بعد یہ موقع دیا کہ وہ اپنی بچی سے ملیں. دوسری طرف آج کے فیصلے کے بعد پھر یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ بچی کی اجازت ہو, بچی ملنا چاہے گی تو ماں باپ مل سکتے ہیں. تو آج کے فیصلے میں قطعاً ایسی کوئی چیز نہیں ہے. آج کے فیصلے میں یہ ضرور کہا گیا ہے کہ اگر بچی کی طرف سے کہیں انکار آئے, بچی کی طرف سے کوئی ریزسٹنس آئے, تو اس کے اوپر زور زبردستی نہیں کرنی, کسی قسم کی زور زبردستی نہیں کرنی. لیکن یہ کہیں نہیں آیا کہ بچی ملنا چاہے گی تو ملے گی, ماں باپ کو ملنے کی اجازت دے دی گئی ہے اور وہ لوگ ملتے رہیں گے اور کل کے دن بھی ملیں گے. کل 3 گھنٹے کی ملاقات جسٹس صلاح الدین پاور صاحب کی ہیئرنگ کے بعد ایکسپیکٹڈ ہے کہ کل کے دن میں مہدی علی کاظمی, سائمہ کاظمی اور ان کی بچیاں اپنی اس بچی سے ملیں گے, جس بچی کو وہ بڑے عرصے سے نہیں حاصل کر سکے, اس بچی سے ملیں گے. یہ رپورٹ جمع ہو چکی ہے. کل ماہر نفسیات کی رپورٹ آپ کو پڑھ کے سنائیں گے. رپورٹ وہ بھی ہوپ فلی آج سندھ ہائی کورٹ میں پہنچ جانی چاہیے. موسٹ لائکلی رپورٹس آ جاتی ہیں, پہلے ہماری ہائی کورٹس جہاں پنجاب کی ہو یا سندھ کی ہو, اس میں رپورٹس پچھلے دن جمع کروا دی جاتی ہیں. مزید جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی, اپڈیٹ ہوگی, وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. یہ رپورٹ آپ سے شیئر کرنا بہت ضروری تھی کہ جج صاحبہ نے اپنی رپورٹ دے دی ہے اور اس رپورٹ کے مطابق بچی ماں باپ سے ملنے کو بےتاب ہے اور بچی نے اپنی مرضی سے اور بہت اچھے ماحول میں ماں باپ سے ملاقات کی ہے. باقی زیادہ ڈیٹیل انہوں نے اس رپورٹ میں مینشن نہیں کی, وہ ہمارے سامنے آئے گی جب کل 2 ڈاکٹرز کی رپورٹ آ رہی ہے, اس کے اندر بہت تہلکہ خیز قسم کے انکشافات ہوں گے. مجھے اجازت دیجیے, بہت شکریہ, السلام علیکم.